वलइन शिअना लनज़हबन्न बिल्लज़ी औहैना इलैका सुम्मा ला तजिदु लका बिही अलैना वकीला। अब मुश्रिकीन मक्का जो थे उनको ये कुरान जो था ये पसंद नहीं था, और इसकी वजह यही थी कि ये कुरान उनके अकायद के ख़िलाफ़ था। ये बात पहले भी पिछली क्लासेस में भी हो चुकी है कि आज हमारा भी ये मामला है कि हमारे अकायद के ख़िलाफ़ जब कोई चीज़ कुरान में आती है ना, तो हम कुरान को ही छोड़ देते हैं। हम कभी कहने लगते हैं कि हम वहाबी ना बन जाएं, कभी हम कहने लगते हैं कि हमारा जो अकीदा है वो ख़राब ना हो जाए, हम जो है अपने ख़ानदान के मज़हब के मुताबिक ही चलना चाहते हैं, उनके अकीदे के मुताबिक ही चलना चाहते हैं। हालांकि वहाबी कुछ भी नहीं होता। मैं भी ये नहीं कहती कि मैं वहाबी हूँ या मैं फ़लाँ हूँ। हमने कुरान सीखना है, और कुरान जो कहता है वो सच है, और जो हमारे अकायद हैं वो गलत हैं अगर इसके ख़िलाफ़ हैं। तो मुश्रिकीन मक्का का ये मामला था। मुश्रिकीन मक्का कहते थे कि इस कुरान को बदल दो। पीछे भी हमने ये आयत पढ़ी है कि उनका ये मुतालबा था कि मुश्रिकीन जो हमारे माबूदों को बुरा भला कहते हैं ना, जिन आयात में हमारे माबूदों की नफ़ी हो रही है, उन आयात को अंदर से निकाल दो तो हम तुम्हें मान जाएंगे। यानी फिर हमारी कोई लड़ाई नहीं होगी आपके साथ अगर आप हमारे माबूदों को बुरा भला ना कहें। तो ऐसा तो ज़ाहिर नहीं हो सकता। असल मकसद ही कुरान का ये था कि शिर्क को ख़त्म किया जाए, जो उस दौर में अपने उरूज पे था, और 360 बुत मुशरिकों ने बनाकर खाना काबा के अंदर रखे हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते थे। और आप अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह ताला का घर जो कि अल्लाह ताला की वहदानियत की निशानी है, उसके अंदर 360 बुत रख के इन्होंने शिर्क करना शुरू किया हुआ था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही ला इलाहा इल्लल्लाह बोला, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इस चीज़ का ऐलान किया। हमें तो समझ नहीं आती ना ला इलाहा इल्लल्लाह, हम ज़ुबान से कह रहे होते हैं, और बहुत सारे हमारे माबूद भी नाउज़ुबिल्ला बने होते हैं कि हम कब्रों पे भी जा रहे होते हैं, हम जो है पीरों फ़कीरों के पास भी जा रहे होते हैं, और उनसे भी अपनी हाजतें मांग रहे होते हैं, उनके आगे गिड़गिड़ा रहे होते हैं कि हमें किसी तरह इस मुसीबत से निकाल दो। हालांकि मुसीबतों से निकालने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है। तो हमें कलमा पढ़ के भी ये चीज़ समझ नहीं आती कि ला इलाहा इल्लल्लाह हम क्या कह रहे हैं। लेकिन मुश्रिकीन मक्का की तो ज़ुबान थी, वो तो जैसे ही उन्होंने सुना उनके तन बदन में आग लग गई कि ये क्या हो गया, कि हमारे माबूद कुछ भी नहीं है और सब कुछ अल्लाह ही है। तो उन्होंने फ़ौरन जो है आपके साथ एक जंग खड़ी कर दी और एक महाज आराई शुरू कर दी। तो यही उन्होंने कहा कि आप जो हैं कुरान को बदल दें तो हम आपके ऊपर जो है यकीन कर लेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं वाला इन शिअना लनज़हबन्न बिल्लज़ी औहैना इलैक, और इस आयत के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तियार का भी हमें अंदाज़ा हो रहा है कि आपके पास इख्तियार नहीं था इस कुरान को नाजिल करने का, लेके आने का, और ना ही अगर अल्लाह फरमाते हैं कि अगर हम चाहें और हम इस कुरान को आपसे वापस ले लें, लनज़हबन्न बिल्लज़ी औहैना इलैक, कि हम इस कुरान को ले जाएं जो हमने आपकी तरफ वही किया है, सुम्मा ला तजिदु लका बिही अलैना वकीला, तो फिर आप हमसे इस कुरान को लाने के लिए अपना कोई मददगार नहीं पाएंगे। इल्ला रहमतम मिर रब्बिक, ये तो सरासर आपके रब की रहमत है कि उसने आपको कुरान अता फरमाया है। कुरान इतनी अजीम चीज़ है कि आप सोचिए कि वो सहाबा किराम जो अरब के बद्दू थे, यानी आप समझें कि उनकी कोई हैसियत नहीं थी दुनिया में, और एक बेकार ज़िंदगी गुजार रहे थे। जब उन्होंने कुरान को थामा, कुरान पर ईमान लाए, तो आज वो हमारे ईमान का हिस्सा बन गए हैं कि अगर हम उनको मुसलमान नहीं समझते तो हम खुद भी मुसलमान नहीं रहते। तो अल्लाह ताला ने इतनी अज़मत अता फरमाई कुरान के ज़रिए, और कुरान के साथ जो भी जुड़ जाता है ना, यकीनन अब देखिए आपको अल्लाह ताला ने जोड़ा है तो आपकी भी इज़्ज़त में अल्लाह ताला ने इजाफ़ा फरमा दिया। आप सब मुहतरम और मुअज़्ज़ज़ बन गए हैं, अपनी फैमिली की नज़र में भी, अपनी नज़र में भी आप मुअज़्ज़ज़ मुहतरम बन गए हैं कि आपने कुरान को थाम लिया है। तो ये ऐसी चीज़ है, ये इज़्ज़तों का सरचश्मा है। जो भी इसको पकड़ लेता है, जो भी इसको अपने
اپنا زندگی کا ساتھی بنا لیتا ہے، اس کو عزتیں دیتا ہے پھر قرآن۔ اللہ تعالیٰ یعنی اس کے ذریعے اس کو عزتیں عطا فرماتے ہیں اور برکتیں عطا فرماتے ہیں اور رحمتیں عطا فرماتے ہیں۔ یہ بڑی عجیب چیز ہے، اس کی قدر کو لوگ پہچان نہیں رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن کی وجہ سے آپ کو عزت ملی یا آپ کی وجہ سے قرآن کو عزت ملی، کیونکہ یہ دو ایسی چیزیں ہیں، یعنی آپ کی ہستی اور قرآن، ان کے بارے میں ہم ان کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے کہ کون زیادہ بڑا ہے اور کون زیادہ چھوٹا ہے۔ لیکن باقی صحابہ سے لے کے آج تک کے لوگوں میں ہم دیکھیں، جس کو بھی عزت ملی ہے اس قرآن کی وجہ سے ملی ہے۔ لوگوں کی نظر میں جس نے بھی عزت پائی ہے، اور فرشتوں کی نظر میں اور اللہ کی نظر میں بھی جس نے عزت پائی ہے، اس نے اس قرآن کی وجہ سے پائی ہے۔ لیکن مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کی نظر میں معزز بن جائیں۔ ہاں، اللہ کی نظر میں معزز بننا مقصد ہونا چاہیے کہ میں اللہ کی نظر میں اچھی بن جاؤں، اس لیے میں نے قرآن پڑھنا ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ قرآن جب انسان پڑھ رہا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ بڑے غور سے اس کو سن رہے ہوتے ہیں کہ میرا کلام، میرے الفاظ میرا بندہ دہرا رہا ہے۔ تو یہ بہت بڑی رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ ہمیں تا دم آخر اس کے ساتھ جوڑے رکھے اور کبھی بھی ہمیں اس سے محروم نہ فرمائے۔ یہ ہماری خوش بختی ہے کہ ہمیں اللہ نے یہ موقع دے دیا ہے کہ ہم صبح صبح 1 گھنٹہ بیٹھ کے اس کو سمجھ لیتے ہیں، اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ اور یقینی بات ہے کہ آپ پورا دن اس کی نورانیت اپنے دل میں محسوس کرتے ہوں گے، پورا دن ایک سکون اور اطمینان محسوس کرتے ہوں گے۔ تو اگر آپ اللہ تعالیٰ ہم پہ یہ رحم فرمائے رکھے کہ ہم تا حیات یہ رحمتیں جو ہیں یہ حاصل کرتے رہیں، تو اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام کو بھی یہی فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن جو ہم نے آپ کی طرف وحی فرمایا ہے، یہ رحمت ہے آپ کے رب کی طرف سے۔ ان فضلہ کان علیک کبیرا، اور اللہ تعالیٰ کا تو آپ پر بہت بڑا فضل ہے۔ قل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن، اور اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم قرآن کو بدلنے کی بات کر رہے ہو تو یہ چیز جان لو کہ اگر تم تمام جن اور انسان اکٹھے ہو جائیں، علی ان یأتوا بمثل ھذا القرآن، اس بات پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن جیسی کوئی کتاب بنا کر لے آئیں، تو لا یأتون بمثلہ، کبھی بھی نہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اور کافروں نے بڑا زور لگایا اس جیسی کتاب بنانے کے لیے، بڑی کوشش کی کہ ہم ایک آیت ہی لکھ دیں۔ قرآن نے بار بار چیلنج کیا کہ ایک سورت لکھ لو، ایک سورت نہیں تو ایک آیت ہی لکھ کے دکھا دو اس جیسی۔ اگر تم کہتے ہو نبی نے خود بنایا ہے اس کو، تو پھر تم بھی بنا کے دکھاؤ نا۔ تم تو پڑھے لکھے ہو، نبی تو ان پڑھ ہے، تم تو شاعر ہو، اور تم بنا کے دکھا دو، تمہارے لیے تو مشکل نہیں۔ قرآن کو شاعری بھی کہتے تھے کہ یہ تو شاعری ہے، کسی شاعر کا کلام ہے۔ تو قرآن نے بار بار چیلنج کیے کہ اگر اور پھر یہاں پہ تو بات ہی ختم ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر سارے انسان اور سارے جن اس بات پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن جیسی کوئی کتاب بنا لائیں، تو لا یأتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، کبھی بھی وہ اس جیسی کتاب نہیں بنا سکتے اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر قسم کی مثالیں پھیر پھیر کر بیان فرمائی ہیں، یعنی مختلف طریقوں سے ہم نے بیان فرمائی۔ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا، لیکن اکثر لوگوں نے ناشکری اور ناقدری کی اور اس کا انکار کر دیا۔ نعوذ باللہ من کل ذالک، صدق اللہ العظیم۔